अस्सलाम वालेकुम। आज हम सुप्रीम कोर्ट आए थे क्योंकि कल मनाल का कोई केस लगा हुआ था जिसके अंदर चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने अल-कादिर के ऊपर इमरान खान के ख़िलाफ़ अपना फ़ैसला सुना दिया। उन्होंने उसके ऊपर अपना वर्डिक्ट दे दिया। अब सिर्फ एक फॉर्मेलिटी रह गई है जिसमें जो सेशन जज हैं नासिर जावेद है ना, नासिर जावेद, अब एक फॉर्मेलिटी रह गई है जिसमें नासिर जावेद इमरान खान को कन्विक्ट करेंगे अल-कादिर केस में। ये तो आपको ये कंफर्म करके हम बता रहे हैं कि कल की जो कार्रवाई जो उन्होंने की है वो मिसकंडक्ट में शामिल होनी चाहिए। आज हमने और मेरी बहन ने काजी फ़ाइज़ ईसा से एक रिक्वेस्ट की है। हम रिक्वेस्ट ही कर सकते हैं कि आप प्लीज़ इमरान खान के सारे केसेस से अपने आप को अलग कर लें। इमरान खान ने बहुत दफ़ा इस चीज़ के ऊपर डिमांड किया है। आपको याद होगा पिंडी के कमिश्नर थे, उन्होंने बड़े वाज़े तौर पे अपनी स्टेटमेंट में कहा था कि ईसीपी के चेयरमैन सिकंदर, क्या नाम है उसका, सुल्तान राजा और काजी फ़ाइज़ ईसा दोनों ने इलेक्शन की जो सारी धांधली थी उसके अंदर ये दोनों पूरी तरह मुलव्वस हैं। अब आप ये मुझे बताएं कि हमें कहा जा रहा है कि अगर आपने काजी फ़ाइज़ ईसा के ख़िलाफ़ मिसकंडक्ट की एप्लीकेशन डालनी है तो आपने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जाना है। अगर आपको इतने अहम ओहदे पे बिठाया जाता है तो पाकिस्तान के जो इस अहम ओहदे की बहुत बड़ी जिम्मेदारियां हैं जो आपको पूरी करनी चाहिए। जब आप बारी बारी उसको पूरा नहीं कर रहे और अब आपके सिर्फ 2 महीने रह गए हैं, हम काजी साहब से सिर्फ ये बिल्कुल रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि आप अपने ओहदे से ना अलग हो सकें क्योंकि 2 महीने ही रह गए आपके जाने में, लेकिन आप इमरान खान के केसेस से अलग हो जाए। हमारी फैमिली आपसे रिक्वेस्ट कर सकती है। हम इनकी फैमिली को, आपको मैं ये भी बता दूं, हमारी फैमिली काजी साहब की फैमिली को ज़ाती तौर पे भी पुराना कई 1-2 पुश्तों से जानती है और ये बहुत अच्छी फैमिली है इनकी क्वेटा की और हम जानते हैं इन लोगों को। तो हम चाहते हैं कि काजी साहब अपनी फैमिली की भी थोड़ा सा ख्याल करें, उनकी इज़्ज़त का ख्याल करें। इनके 2 महीने रह गए और मैं चाहूँगी कि वो इज़्ज़त से अपनी नौकरी जब ये छोड़ कर जाएँ तो एक बाइज़्ज़त तरीके से अपना अच्छा नाम छोड़ कर जाएँ, लेकिन इमरान खान के केसेस से अलग हो जाए, यही हम इस वक्त कह सकते हैं। एप्लीकेशन का बता रहे? हाँ, अभी हमने एप्लीकेशन डाली है, रिक्वेस्ट डाल दी है, इन पर्सन जाके डाली है कि हम जिसमें हम चाह रहे हैं कि काजी फ़ाइज़ ईसा के जो उन्होंने हमें जो कल जो उन्होंने रिमार्क्स दिए मनाल के केस में वो मिसकंडक्ट में का दायरे में आता है और हम उसकी उस बेसिस के ऊपर हम चाह रहे हैं कि ये अपने इमरान खान के केसेस से अलहदा हो जाएं। अब हम चाह रहे हैं कि काजी फ़ाइज़ ईसा हमें जल्द बुला लें। अभी एप्लीकेशन डाली, हम इधर ही हैं, अगर आज ही बुला लें, लेकिन वो कह रहे हैं कि आज शायद मुश्किल हो, लेकिन हम मंडे को भी हाज़िर हो जाएंगे। लेकिन हम काजी फ़ाइज़ ईसा साहब के सामने जाना चाहते हैं और अपना मौक़िफ़ पेश करना चाहते हैं। तो अब लेकिन आप लीगल आपकी जो टीम है वो बता नहीं रही कि आपको काजी फ़ाइज़ ईसा के खिलाफ जुडिशल काउंसिल में जाना है। नहीं, आज तो इन पर्सन एप्लीकेशन दी है जी, हमने आज सिर्फ इन पर्सन एप्लीकेशन। लेकिन एक सेकेंड, हम जाना चाहते हैं काजी फ़ाइज़ ईसा के सामने, हम उनको बताना चाहते हैं कि एटलीस्ट अपने जो रिमार्क्स हैं उनको विड्रॉ कर लें, क्योंकि आपने हमारा जो केस लगा हुआ है इमरान खान का, जो जेल में बैठे हैं, जो आके अपने आप को यहाँ नहीं पेश कर सकते, आपने उनके केस के ऊपर सेंटेंस उनको सुना दिया है और आपके अब जज जो वहाँ बैठा हुआ है, सेशन जज जो जूनियर है, वो उससे तो सिर्फ कार्रवाई पूरी करनी है ना। तो इसके लिए, लेकिन काजी फ़ाइज़ ईसा साहब क्योंकि जल्द रिटायर हो रहे हैं, तो जब तक उनकी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में लगेगा तो मुझे नहीं पता कि उस वक्त तक वो अपने ओहदे पे मौजूद भी होंगे कि नहीं, उसको कितना टाइम लगता है ये नहीं हमें पता भी। मैडम ये बताइएगा, कल जो समाज थे उसमें न तो इमरान खान साहब का नाम लिया गया न किसी और का, चीफ जस्टिस ने कहा बिल्डर के पैसे थे हमने उनको वापस कर दिए, फिर क्या रिमार्क थे जिस पर आपको लगा कि खान साहब को ये केस निकाल? आपने बिल्डर कौन था? मलिक रियाज
ہم سارا دن اس کیس کے اندر ملک ریاض کا نام سنتے ہیں. یہ جو سارا کیس کیا ہے عمران خان کے اوپر کیا ہے کہ جو القادر یونیورسٹی جو چیریٹی یونیورسٹی ہے وہ ملک ریاض کو فائدہ پہنچانے کے لیے کیا گیا. یہی ہے نا سارا کیس جس کی بنا پہ انہوں نے ایک چیریٹی کا کالج بنا دیا. تو آپ تو ملک ریاض تو قاضی فائز عیسیٰ نے کیا کہا ہے؟ قاضی فائز عیسیٰ نے یہی کہا ہے نا کہ کوئی بلڈر ہے جو ملک ریاض کا نام نہیں لے سک رہے, ہم لے دیتے ہیں. ملک ریاض آئیں, ملک ریاض کو اگر بلانا, اگر قاضی صاحب کو اتنی ان کی فکر ہے کہ چور ہیں تو آ کر جو پیسے آئے تھے سپریم کورٹ کے پاس ہی تھے. یہ پیسے سپریم کورٹ کے اندر آئے ہیں, ان کے اکاؤنٹ میں آئے ہیں. $190 ملین سپریم کورٹ کے پاس ہیں. کیا انہوں نے چوری کے پیسے ریسیو کیے ہیں سپریم کورٹ نے؟ کیا قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو اگر اتنی فکر ہے بلڈر ملک ریاض کی تو انہوں نے سو موٹو لے کر ملک ریاض کو بلا کیوں نہیں لیا کہ منال کے کیس میں ڈسکس کرنے بیٹھ گئے؟ بلائیں ملک ریاض کو. لیکن تمام کیسز میں آپ کے معاملہ پیش ہو رہے ہیں, یہ کیسز قاضی فائز عیسیٰ کیسوں میں ایڈ کر رہے ہیں, آپ وہاں بھی اعتراض نہیں کر رہے. ہم بالکل وہ فل بینچ تھا. اچھا میری بات سنیں, ہم آئے ہیں اپنے بھائی کے کیس کے لیے. پی ٹی آئی بالکل ذمہ داری اٹھا رہی ہے اور اس وقت وہ بھی کیس میں گئے ہیں. ہم اس کے لیے بھی ریفیوزل کا یہ خط ڈال رہے ہیں. اور ہم نے یہ دیکھا ہے کہ جو لائرز ہیں ان کے ساتھ خاص زیادتی کی جاتی ہے. ہم نے دیکھا ہے کہ ججز ان کو دھمکیاں دیتے ہیں کہ ہم آپ کا لائسنس کینسل کروا دیں گے. جس دن ہمارے ایک لائر پیش ہوئے تھے نیاز اللہ نیازی, چیف جسٹس نے ان کو ڈائریکٹ دھمکی دی تھی میں تمہارا لائسنس کینسل کروا دوں گا. اب یہ کام تو نہیں بنتا کہ چیف جسٹس وہاں کھڑے ہو کے دھمکیاں دینے لگ جائے ہمارے لائرز کو. تو اس لیے ہم آ گئے, آپ ہمیں دھمکی دے دیں لیکن لائرز ہماروں کا رسپانسبلٹی ہے, انہوں نے پوری کرنی ہے کورٹ میں جا کر. میڈم ایک آپ کے بھائی کے حوالے سے گزشتہ روز عطا تارا نے ایک سنگین الزام لگایا ہے پریس کانفرنس میں شام کے وقت کہ فیض حمید اور دیگر فوجیوں کی جو گرفتاری ہوئی ہے اس کا تعلق بانی پی ٹی آئی سے ہے. تو اس حوالے سے ایسا لگ رہا ہے کہ وہ کہیں نہ کہیں بانی پی ٹی آئی کو بھی کیس میں ڈالتے ہوئے کوئی کارروائی کریں ملٹری ٹرائل کے تناظر میں. تو اس پہ کچھ سوچے کوئی؟ دیکھیں ان کے پاس کیسز ختم ہو گئے ہیں. اب اگر یہ اپنے فوجیوں کو اریسٹ کرنا شروع کر دیں تو میرے حالات پھر بہت ہی خراب ہو گئے ہیں کہ ان کو اریسٹ کرنا پڑا ہے عمران خان کے ساتھ لنک کرنے کے لیے. دیکھیں جنرل فیض ہیڈ کر رہے تھے آئی ایس آئی کو, کور کمانڈر رہ چکے ہیں, فوج کا حصہ ہیں, ٹھیک ہے. تو فوج کے اندر رہنے میں آج آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کا عمران خان سے تو ان کو بالکل تعلق ہر فوجی سے تھا جب وہ پرائم منسٹر تھے. یہ ان کے عہدوں سے تعلق تھا, وہ پرائم منسٹر کا ہوتا ہے. اگر عطا تارڑ کو اپنے نون لیگ کے لوگوں کے کمنٹس پڑھ لینے چاہیے جو بارہا کہہ چکے ہیں ان کے سینئر لوگ کہ اس فیض عیسیٰ نے ان کو کتنی دفعہ رابطہ کر کے آفرز دیے ہیں. عمران خان نے تو ایسی کوئی بات نہیں کی, لیکن نون لیگ والے فیض عیسیٰ کے بہت آفرز پبلکلی بتا چکے ہیں. فیض دونوں کے نام فیض ہیں, آپ بھول گیا تھا. کل اڈیالہ جیل میں یہ کہ جو سپریڈینٹ ہے سابق سپریڈینٹ ان کو پکڑا گیا ہے اور یہ کہا گیا کہ جو عمران خان کی سہولت کاری تھا اس سے نیٹ ورک کو پکڑ لیا گیا ہے. تو کیا جو عمران خان کے لہجے میں ایک کمی آ رہی تھی کہ ایک نیوٹرل ہونے کا پیغام بھی پہنچایا گیا تھا, کیا اس کا عمران خان کو کوئی فائدہ نہیں ہو رہا؟ اور مشروط معافی کی بھی بات کی تھی, تو ابھی ایک گھیرا تنگ کیا جا رہا ہے, اس کے اوپر آپ کیا کہیں گے؟ میری بات سنیں, شاید وہ کہہ رہے تھے کہ انہوں نے فون دیا تھا انہیں, فون دیا تھا, سہولت کاری کا ایک نیٹ ورک تھا جو پیغام پہنچا رہے تھے. میری بات سنیں, جو ہم آ کے اتنی محنت کر کے ان کا پیغام دے رہے ہیں, ہم ان کا ٹیلی فون ہے اس وقت, ہمارے تھرو اتنے لوگ ان کو ملتے ہیں عمران خان کو, ان کے تھرو وہ سارے پیغام پہنچا دیتے ہیں ان کو. وہاں عمران خان کے سیل میں 400 کیمرہ لگا ہوا ہے, مائکس لگے ہوئے ہیں, فون کدھر جا لینا تھا جا کر, وہاں یہ پاسبل نہیں ہے. اس سے کوئی تعلق نہیں. کیسے ہو سکتا ہے؟ ان کے کیمرے 400 لگے ہوئے ہیں.